बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की जिंदगी अच्छी गुजरी होगी। खेल जो है वो दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका है। अचानक से जो खेल है वो बदल गया है। फजलुर रहमान को लेने के देने पड़ गए हैं। मुस्लिम लीग नून का एक बड़ा खिलाड़ी क्लीन बोल्ड और इसके अलावा शाहिद खाकान अब्बासी ने क्या बड़ा राज हमारे सामने रखा है, क्या उन्होंने सच बोला है, वो आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। वजीर आजम इमरान खान साहब का नया प्लान जो उन्होंने ताश के पत्ते अपने सीने के साथ लगाकर रखे हुए थे, क्योंकि शेर शीर साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो ताश के पत्ते सीने के साथ लगाकर खेलता है। तो उसमें से उन्होंने ताश के पत्तों में से कुछ चीजें जाहिर कर दी हैं, कुछ पत्ते जाहिर कर दिए हैं। वजीर आजम इमरान साहब ने क्या किया, फजलुर रहमान को कैसे देने के देने पड़े हैं, मुस्लिम लीग नून का कौन सा बड़ा खिलाड़ी आउट हुआ और तहरीक इंसाफ में शमूलियत कर लिया, तमाम तक मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो और ये चैनल अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर हो सके तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान फौज जिंदाबाद, गुमनाम हीरो जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। मैंने हो सकेगा लफ्ज इस वजह से इस्तेमाल किया कि अक्सर जब मैं कहता हूं कि कमेंट सेक्शन में ये लिखें लेकिन आप नहीं लिखते, तो लिहाजा लिखिएगा लाजमी। खैर बढ़ते हैं, खबरें क्या कहती हैं। खबरें ये कहती हैं कि जब तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई गई तो उसी दिन से ही तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो गई थी। खबर चलकर आई थी कि बलूचिस्तान से JUIF के रहनुमा और JUIF का MLA, मेंबर नेशनल असेंबली, उसने बकायदा तौर पर इस तहरीक की मुखालफत कर दी है और वो शख्स ये कह रहा है कि इसमें बैरूनी ताकतें इन्वॉल्व हैं, ये एक बड़ी साजिश है, मैं इस साजिश का हिस्सा नहीं बनना चाहता। तो फजलुर रहमान को उसी टाइम ही लेने के देने पड़ गए थे, क्योंकि वो बंदा मौलाना फजलुर रहमान के हक में होने की बजाय वो इमरान खान साहब के हक में है और मौलाना फजलुर रहमान के अगेंस्ट खड़ा है और वो इमरान खान साहब को 5 साल मुकम्मल करने के ऊपर यकीन रखता है और वो कहता है कि इमरान खान साहब जो काम कर रहे हैं वो ठीक काम कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर याद रहे कि तहरीक इंसाफ ने उस बंदे का नाम डिस्क्लोज नहीं किया। तहरीक इंसाफ वाले जो हैं वो बंदे का नाम इस वजह से डिस्क्लोज नहीं कर रहे क्योंकि शर्शीद साहब कहते थे कि इमरान खान साहब ताश के पत्ते जो है वो सीने के साथ लगा कर रखता है। तो इमरान खान साहब ताश के जो पत्ते हैं वो शो नहीं करना चाहते। वो सियासत की जो उन्होंने बिसात बिछाई है वो उसमें क्या नेक्स्ट चाल चलेंगे वो आपको टाइम के ऊपर बताएंगे और वो तमाम तक चीजें हमारे सामने क्लियर हो जाएगी। वो इस वजह से नहीं शो कर रहे हैं क्योंकि अगर वो शो कर देते हैं तो फिर ये होगा मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी वो कोई बड़ी सियासी चाल चल सकते हैं। बढ़ते हैं अगली खबरों की जानब। अगली खबरें ये हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी ने एक बड़ा सच बोला है। उन्होंने एक ऐसा राज अफशा किया है जिसकी तवक्को की जा रही थी। इस टाइम शहबाज शरीफ ने जो लास्ट इतलात हैं उन्होंने चौधरी शुजात चौधरी परवेज इलाही से मदद मांगी थी और कहा था कि हम चौधरी परवेज इलाही को वजीर आला पंजाब बनाएंगे, आप हमारा साथ दें। उसके ऊपर चौधरी शुजात और चौधरी परवेज इलाही ने कहा था कि ये लोग 14 साल तक हमारे साथ किसी किस्म का इन्होंने राब्ता नहीं किया, तो हम इन लोगों का साथ क्यों दें। तो उन्होंने उनको साफ जवाब सुना दिया था। लेकिन जो उनकी ऑफर थी वो वही की वही थी। शहबाज शरीफ की ऑफर भी, इसके अलावा इन लोगों की ऑफर यानी कि मुस्लिम लीग शीन की जो ऑफर थी वो सबके सामने अया हो गई थी और मीडिया ने इस खबर को लेकर काफी ववेला भी मचाया। इसको काफी हाईलाइट किया गया कि चौधरी परवेज इलाही जो है वो नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर सॉरी CM पंजाब बन जाएंगे, उस्मान बुज़ार की छुट्टी हो जाएगी, इमरान साहब की छुट्टी हो जाएगी। इस तरह की खबरें मीडिया बताता रहा है।
لیکن میڈیا نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ شاہد خان عباسی نے صاف صاف جواب سنایا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ 5 سیٹوں والا بندہ اور 5 سیٹوں والی جماعت کو ہم کس طریقے کے ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب لگا سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہماری طرف سے صاف انکار ہے، ہم وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کو کیوں بنائیں۔ دیکھیں میم جو ہے، کیونکہ شاہد خان عباسی مسلم لیگ میم سے طرح رکھتے ہیں اور شین سے شہباز شریف ہیں، تو ان دونوں پارٹیز میں یہ جو ایک نقطہ ہے، اس نقطے کے اوپر بڑا اختلاف ہے۔ شین کہہ رہی ہے کہ ان کو لگا دیتے ہیں، میم یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو نہیں لگاتے، اور جو نون لیگ ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ وہ اپنا پرائم منسٹر بھی لگائیں، یعنی کہ نواز شریف دوبارہ وزیر اعظم بن جائیں، اور اگر وہ نہیں بنتے ان کیس تو ہوگا یہ کہ مریم نواز شریف ان کی پرائم منسٹر بنیں گی۔ تو مریم نواز اور پیج کے اوپر ہے، یہ لوگ اور پیج کے اوپر ہے۔ اسی وجہ سے میں نے ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ کھیل جو ہے وہ دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ اب بڑھتے ہیں آخری خبر کی جانب۔ آخری خبر یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا ایک اور بڑا کھلاڑی کلین بورڈ۔ اب بہت سارے لوگ کہیں گے کہ آپ نام کیوں نہیں لے رہے، کیونکہ یہ خبریں ہیں، یہ خبریں ہیں، اور ان خبروں میں جیسے پہلے کہہ چکا ہوں کہ وزیر اعظم عمران صاحب نام نہیں بتا رہے۔ اگر نام بتا دیں تو پھر سب کچھ سامنے آ جائے گا۔ اسد زرداری نے بھی پریس کانفرنس کے دوران جب صحافی نے ان سے سوال پوچھا تھا کہ آپ کس طرح کہہ رہے ہیں کہ 190-200 بندے جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں، تو انہوں نے اس ٹائم سختی سے منع کر دیا تھا کہ کیا میں آپ کو نام بھی بتا دوں۔ تو اسی طرح کیا تحریک انصاف نام بتائے گی؟ خیر تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر یہ کلیم کیا ہے، یہ بڑا دعویٰ کیا ہے۔ پہلے یہ دعویٰ تھا کہ اپوزیشن کے مسلم لیگ نون کے 8 بندے ان کے ساتھ رابطے میں ہیں اور اس تحریک کے خلاف ہیں، اور اب یہ دعویٰ سامنے آیا ہے کہ 9 بندے جو ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ اس تحریک میں مسلم لیگ نون کا ساتھ نہیں دیں گے۔ تو پہلے 8 وکٹیں گری تھی، اب ایک اور وکٹ جمع کر لیں تو 9 وکٹیں بن گئی ہیں۔ اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کا جو نیا گیم پلان ہے، جو میں نے ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا، وہ گیم پلان یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران صاحب نے آئین کی روح سے تمام تر قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے، تمام تر آئینی جو جتنے بھی یہاں پر ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، آئینی چیزوں کو دیکھتے ہوئے اور آئین کو مد نظر رکھتے ہوئے وزیر اعظم عمران صاحب نے، تحریک انصاف نے یہ بڑا فیصلہ کیا ہے کہ جس دن تحریک عدم اعتماد پیش کی جائے گی، تحریک انصاف کا کوئی رکن بھی نہیں جائے گا اسمبلی میں، اور اگر کوئی بل فرض جاتا بھی ہے تو اس کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا، اور اگر ووٹ ڈالتا بھی ہے تو ووٹ لوٹا، وہ پارٹی سے بغاوت کرنے والا بندہ ڈسکوالیفائی ہو جائے گا۔ اور یہاں پر میں آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں بھی لے کے جانا چاہوں گا۔ جب حفیظ شیخ جو تھے وہ الیکشن ہارے تھے، تو اس ٹائم یوسف رضا گیلانی جو تھے وہ الیکشن جیتے تھے، اور جب یہ الیکشن یوسف رضا گیلانی نے جیتا تھا تو پیپلز پارٹی نے اس ٹائم کافی شور مچایا تھا اور کہا تھا کہ وزیر اعظم عمران صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد آج ہو گیا ہے، لہٰذا عمران خان صاحب سٹیپ ڈاؤن کر جائیں۔ وزیر اعظم عمران صاحب نے اس ٹائم سٹیپ ڈاؤن کرنے کی بجائے انہوں نے اسمبلی کا اجلاس بلایا تھا اور باقاعدہ طور پر اعتماد کا ووٹ لیا تھا، اور دوبارہ ایک دم یعنی کہ وہ دوبارہ پرائم منسٹر بن کر ہمارے سامنے آئے تھے۔ تو اس ٹائم وہاں پر محسن داوڑ جو تھے، جو کہ پی ڈی ایم والوں میں سے ہیں، پی ڈی ایم والے جو ہیں وہ اس ٹائم پی ڈی ایم والوں کے ساتھ کھڑے ہیں، تو محسن داوڑ وہاں پر موجود تھے۔ اسی طریقے کے ساتھ تحریک انصاف کا ایک بندہ وہاں پر موجود ہوگا اور وہ ساری کارروائی کو دیکھے گا، اور وہ ایک بندہ، ایک تو اسد کیسے صاحب ہوں گے، دوسرا کوئی بھی ہو سکتا ہے وزیر اعظم عمران صاحب خود ہی بیٹھ جائے، کیونکہ وزیر اعظم عمران صاحب عین موقع کے اوپر اپنا جو پتہ ہے وہ شو کرتے ہیں۔ مزید کیا اپڈیٹس آتی ہیں آپ کے ساتھ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کروں گا۔ ابھی تک لیتے ہیں، ویڈیو پسند ہے اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا، اور جاتے جاتے ایک چیز میں دوبارہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ادارے عمران خان صاحب اور ادارے ایک ہی پیج کے اوپر موجود ہیں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج۔
پائندہ باد.